पीटीआई से बल्ला फिर छिन गया। पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने हुक्म इम्तना वापस ले लिया। इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का फैसला बहाल। जस्टिस एजाज खान ने इलेक्शन कमीशन की नजरसानी अपील पर तहरीरी फैसला जारी किया। कहा गया है, इलेक्शन कमीशन वकील ने बताया, मरकजी फरीक को बगैर सुने हुक्म इम्तना जारी किया गया, जिससे दरखास्त गुजार को मिलने वाला उबूरी रिलीफ पूरे मुकदमे पर असरअंदाज हुआ। फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद हाई कोर्ट हुक्म इम्तना वापस लेती है। दरखास्त गुजार के तहफुजात मरकजी दरखास्त में सुने जाएंगे। पेशावर हाई कोर्ट का डिविजनल बेंच पीटीआई की दरखास्त पर 9 जनवरी को समाअत करेगा। यकीन है सुप्रीम कोर्ट बल्ला वापस दिलाएगी। बैरिस्टर गौहर का फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का इंदिया। कहा, हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और जितना जल्द फैसला होगा तो बेहतरी आएगी। पहली मर्तबा देखा है एक आईनी इदारा हाई कोर्ट जाकर कहता है स्टे खत्म कर दो। पीटीआई से बल्ला वापस लेना बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आप हमसे हमारी जीत नहीं ले सकते। हम तो कह रहे हैं उम्मीदवार नहीं हुए तो अंडर 19 भी खड़े करेंगे, मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। सुप्रीम कोर्ट बल्ला बहाल नहीं करती तो हर उम्मीदवार आजाद लड़ेगा। जो भी जीते इसमें जमहूरियत की हार होगी। आईएमएफ के नुमाइंदों से मंगल को मुलाकात हुई, न मुआहदे से मुतालिक कोई बयान दिया। जिस अंदाज से बयान शाया किया गया वो गलत है। हम शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। अगर शफाफ इलेक्शन ना हुए तो आईएमएफ मुआहदे समेत मईशत पर असर पड़ेगा। पिटीशंस ऑल ओवर द कंट्री हुए, नकल भी नहीं दे रहे हैं। आपके एक्सेप्ट कितने हुए हैं? 668 रिजेक्ट किए हैं। एक्सेप्टेंस का इसमें मैंने फिगर्स नहीं दिए। तो जब तक आप ये नहीं बताएंगे कि एक्सेप्टेंस भी हुई है और रिजेक्शन भी हुई है तो हाउ वी कैन अंडरस्टैंड दैट? अपील के लिए उसे नकल लेने के लिए रेटें करना पड़ रही हैं। तो चले हम उसको नोटिस कर देते हैं। आज कर देंगे नोटिस। आपकी पूरी दरखास्त पढ़ ली, कोई एक वाज़ेह इल्जाम नहीं। आपने अदालत का बहुत वक्त जाया किया। सुप्रीम कोर्ट क्यों आए हैं? एक फोरम मौजूद है, वहां क्यों नहीं जा रहे? जाएं, जाकर ट्रिब्यूनल्स में अपीलें दायर करें। आप क्या चाहते हैं? सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन का किरदार अदा करे? इलेक्शन कमीशन ने कोई तौहीन की तो सबूत दिखाएं। पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड से मुताल्लिक तौहीन अदालत की दरखास्त की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। वकील लतीफ खोसा ने कहा, सीडी लाया हूं, सारे सबूत हैं। उम्मीदवारों, तजवीज और तायद कुनिंदगान को कागजात जमा कराने से रोका गया। तशद्दुद के वाकयात हुए। पीटीआई के 668 कागजात मुस्तरद किए गए। बदतरीन प्री पोल धांधली की जा रही है। हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दें। सुप्रीम कोर्ट के इस्तफसार पर डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन ने बताया, लेवल प्लेइंग फील्ड दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का पीटीआई की दरखास्त पर चीफ सेक्रेटरी, आईजी पंजाब, एडवोकेट जनरल पंजाब को नोटिस। अदालत ने हुक्मनामे में लिखा, तीनों जवाब दें कि इलेक्शन कमीशन के अहकामात पर क्या कार्रवाई हुई। केस की समाअत 8 जनवरी तक मुलतवी। वोट भी न डाल सकूं और मैं इलेक्शन भी ना लड़ सकूं। अगर आप 9 मई की मजम्मत कराना चाहते तो मैं आपसे माफी मांगती हूं। 9 मई की मजम्मत। साबिक वफाकी वजीर जरताज गुल सुबह 8 बजे से हाई कोर्ट के अंदर मौजूद। गिरफ्तारी के डर से रात अदालत में ही गुजारेंगी। पुलिस की भारी नफरी हाई कोर्ट के बाहर तैनात। जरताज गुल कहती हैं, कोई जुर्म नहीं किया, जमानत चाहिए, इंसाफ मिलने तक अदालत से नहीं जाऊंगी। 9 मई की मजम्मत चाहते हैं तो माफी मांगने के लिए तैयार हूं। शहीद की बहन हूं, कैसे शहीदों की बेहुरमती कर सकती हूं? राहदारी जमानत के लिए दरखास्त दी है लेकिन जज अदालत नहीं आए। पेशावर हाई कोर्ट के बाहर से पीटीआई रहनुमा इमान ताहिर को गिरफ्तार किया गया, फिर रिहा कर दिया। इमान ताहिर अदालत से राहदारी जमानत लेकर निकली थी। ईरान के शहर करमान में कासिम सुलेमानी के मजार के करीब 2 धमाके, 100 से जायद अफराद शहीद, दर्जनों जख्मी हो गए। धमाकों के वक्त बड़ी तादाद में लोग कासिम सुलेमानी की बरसी पर फातिह खानी के लिए मौजूद थे। धमाके के बाद हर तरफ खूनी मनाजिर, जाँ बहक अफराद में बच्चे और खवातीन भी शामिल। धमाका खेज मवाद से भरे 2 थैले कब्रिस्तान के दरवाजे के करीब रखे गए। धमाके रिमोट कंट्रोल डिवाइस से किए गए। ईरानी हुकूमत ने धमाकों को दहशतगर्दाना हमला करार दे दिया।
ملک اندر سے فریکچر ہو چکا. اس کی ایک وجہ جمہوریت کا ڈیریل ہونا ہے. ریاست کو اپنا مائنڈ سیٹ بدلنا ہوگا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے جبری گمشدگیوں کے کیس میں ریمارکس. کہا لاپتہ افراد کا معاملہ رکنا چاہیے. یہ کیا ذہنیت ہے کہ ان کو کسی کا خوف و ڈر نہیں, کسی شخص نہیں. حکومت کی یقین دہانی چاہتے ہیں کہ آج کے بعد کسی کو نہیں اٹھایا جائے گا. اخبار میں سرخی لگے اور ہم آرڈر پاس کر دیں تو صرف اس سے کچھ نہیں ہوگا. عدالت نے لاپتہ افراد کمیشن سے تمام مقدمات کی تفصیلات مانگ لی. سپریم کورٹ کی کمیشن کو تمام پروڈکشن آرڈرز اٹارنی جنرل کو فراہم کرنے کی ہدایت. چیف جسٹس نے آمنہ مسعود جنجوعہ سے مکالمے میں کہا, ہم نے آپ کا کیس اس لیے اٹھایا کیونکہ اہم ہے, یہ معاملات ختم ہونے چاہیے. عمران ریاض نے کل فون کیا, اس نے کہا جی آنریبل سپریم کورٹ مجھے اگر بلائے گی, سیکورٹی دے گی تو میں حاضر ہوں گا, میں سارے فیکٹس جناب کو پیش کروں گا. ایک اور کیس تھا جو کہ ابصار عالم صاحب تھے, وہ میڈیا پہ بات کر رہے تھے. ہم نے کہا ہمارے سامنے آ کے بات کریں. وہ آئے سامنے بات کی. یہ بات آپ کے ذریعے کہہ رہے ہیں اگر مجھے بلائے گا ہم کیا ریڈ کارپٹ پہ چھائیں گے؟ جبری گمشدگیوں اور لاپتہ افراد کیس میں وکیل شعیب شاہین نے کہا, عمران ریاض نے کال کر کے کہا سپریم کورٹ بلائے گی اور سیکیورٹی دے گی تو ثبوت فراہم کروں گا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے. ایک ابصار عالم تھے جو میڈیا پر بات کر رہے تھے. ہم نے کہا سامنے آ کر بات کریں. ہم ان کو بلانا چاہتے ہیں, نہ ان کا نام استعمال کر رہے ہیں. الزام وہ لگا رہے ہیں, ثبوت ہیں تو جائیں FIR کٹوائیں. کیا ہمارے پاس فوج کھڑی ہے کہ ہم تحفظ دیں گے؟ آپ صرف 2-4 بندوں پر بات کریں گے تو یہ سیاسی کیس بن جائے گا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ایڈوکیٹ لطیف کھوسہ کے نام کے ساتھ سردار لکھنے پر برہمی کا اظہار. لطیف کھوسہ سے مکالمے میں کہا, یہ سردار, نواب اور پیر جیسے الفاظ لکھنا بند کر دیں. 1976 کے بعد سرداری نظام ختم ہو چکا. پاکستان کا آئین چلائیں یا پھر سرداری نظام. اس پر لطیف کھوسہ نے کہا, میری شناختی کارڈ پر سردار لکھا ہے اس لیے عدالت میں بھی سردار لکھا گیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا, سردار اور نوابوں کو چھوڑ دیں, اب غلامی سے نکل آئیں. سردار لکھ کر اپنا رتبہ بڑا کرنے کی کوشش نہ کیا کریں. توہین الیکشن کمیشن کیس میں بانی PTI اور فواد چودھری پر فرد جرم عائد کر دی گئی. اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران ملزمان کو فرد جرم پڑھ کر سنائی گئی. الیکشن کمیشن نے مزید سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی. سابق DG رینجرز پنجاب نوید اظہر فیض آباد دھرنا کمیشن کے سامنے پیش, بیان ریکارڈ کرا دیا. ذرائع کا کہنا ہے نوید اظہر نے بیان میں کہا, وفاقی حکومت اور وزارت داخلہ کے حکم پر مظاہرین میں فیکس 1000 روپے تقسیم کیے. پیسے دینے کا مقصد دور دراز سے آئے لوگوں کو ٹرانسپورٹ دینا تھا. سابق DG رینجرز کو کمیشن کی جانب سے سوال نامہ بھی دیا گیا. شہباز شریف آج کمیشن کے سامنے پیش نہیں ہوئے. کمیشن نے شہباز شریف کو 21 سوالوں پر مبنی سوال نامہ بھجوا دیا. شہباز شریف جواب کی تیاری کے بعد کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے. فیض حمید کی جانب سے بھی کمیشن میں پیش ہونے کا گرین سگنل دیا گیا ہے. پریس کلب پر بیٹھی بلوچ فیملیز کو نہ ہٹایا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا مظاہرین کو ہراساں نہ کرنے کا حکم. ڈپٹی کمشنر اور SSP آپریشنز کو 5 جنوری کو طلب کر لیا. جسٹس محسن اختر کیانی نے مظاہرین کو پولیس کی جانب سے مسلسل ہراساں کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی. وکیل نے بتایا, مظاہرین نے نیشنل پریس کلب کے باہر دھرنا دیا ہے. پولیس ہراساں کرتی ہے, رات کو تنگ کیا جاتا ہے. عدالت نے پوچھا, کیا بلوچ مظاہرین پیش قدمی بھی کرتے ہیں؟ وکیل نے بتایا کہ مظاہرین صرف بیٹھے ہیں, پیش قدمی نہیں کرتے. جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے, ویسے تو لوگ شارع دستور پر 3 ماہ دھرنا دیتے ہیں, جس میں عدالتوں کو بھی گالیاں دی جاتی ہیں. عامر جمال کا کمال, سڈنی میں دھمال. 9ویں وکٹ پر آ کر 82 رنز کی دھماکے دار اننگز کھیلی. پاکستان کا اسکور 300 پار کر دیا. قومی ٹیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کی. اوپنرز بغیر کھاتا کھولے چلتے بنے. پاکستان کی آدھی ٹیم 96 پر سمٹ گئی.
मोहम्मद रिजवान और आगा सलमान बने बढ़ते बहरान। छठी विकेट पर स्कोर 190 तक पहुंचाया। रिजवान ने 88, आगा ने 53 रन बनाए। आखिरी विकेट पर आमिर जमाल और मीर हमजा ने 86 रन जोड़े। पाकिस्तान की पूरी टीम 313 रन पर आउट हुई। दिन के अख्तिताम पर ऑस्ट्रेलिया ने बगैर नुकसान के 6 रन बना लिए। आमिर जमाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, खुश किस्मत हूँ सिडनी में अच्छे रन बना सका। चंद साल पहले इसी ग्राउंड पर टीम को स्टैंड में बैठकर सपोर्ट कर रहा था। केप टाउन में विकेटों की बारिश। टेस्ट के 2 सेशन में ही 2 इनिंग्स निमट गई। पहले दिन 22 विकेटें गिरी। जनूबी अफ्रीका पहली इनिंग्स में सिर्फ 55 पर आउट। मोहम्मद सिराज की तूफानी गेंदबाजी, 15 रन देकर 6 खिलाड़ी ठिकाने लगाए। भारत ने अच्छा आगाज किया। 4 विकेटों पर 153 रन बनाए। उसके बाद रन्स का खाना खाली और विकेटों का भर गया। बगैर किसी रन्स के 6 खिलाड़ी पेविलियन लौटे। ऐसा टेस्ट क्रिकेट की तारीख में पहली बार हुआ। रबाडा और नेगिरी ने 3-3 विकेटें ली। भारत की तरफ से कोहली ने सबसे ज्यादा 46 रन बनाए। जनूबी अफ्रीका ने पहले ही दिन अपनी दूसरी इनिंग शुरू की और 3 विकेटें गंवा दी। वजीर आजम की जेर सदारत SIFC की एपेक्स कमेटी का इजलास। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वज़राए आला की शिरकत। इजलास में गैर मुल्की सरमायाकारी समेत वजारतों की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। सिंध हुकूमत जमात इस्लामी की मर्जी के बगैर नहीं बन सकेगी। आप भरपूर वोट डालें, वोट तकसीम न करें। वोट तकसीम होगा तो पीपल्स पार्टी के वडेरों और जागीरदारों को फायदा होगा। आप अपनी पार्टी के लीडर को और निशान को वोट डालेंगे, वो घूम के पीपल्स पार्टी के कदमों में चला जाएगा। कराची वाले अपने वोट तकसीम न करें। जमात इस्लामी के सिवा किसी को भी वोट दोगे तो वो वडेरों और जागीरदारों के हक में जाएगा। एक दूसरे पर भत्ताखोरी का इल्जाम लगाने वाले आज फिर एक हो गए। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, सिंध हुकूमत जमात इस्लामी के बगैर नहीं बन सकेगी। हुकूमत में आने के बाद कराची को सेफ सिटी बनाएंगे। मुलाजमतों में अपना हक छीन लेंगे। कराची समेत सिंध में मॉडल स्कूल बनाएंगे। अवाम 8 फरवरी को कराची को तबाह बर्बाद करने वालों को मुस्तरद कर दें। लियाकताबाद में टाउन इंतजामिया और जमात इस्लामी के ताउन से 4 पार्कों और एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह। रफा पर इसराइल की मुसलसल बमबारी। 14 फलस्तीनी शहीद। फिजाई हमलों में घरों और रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया जा रहा है। मलबे तले फंसे अफराद को रेस्क्यू करने में मुश्किलात का सामना। इसराइली बमबारी से 24 घंटों में 128 फलस्तीनी शहीद हो चुके। गजा में शहादतों की मजमूई तादाद 22,300 से जायद हो चुकी है, जिसमें 9,500 बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल का बैरूत पर ड्रोन हमला। हमास के नायब सरबरा सौले अल अरूरी 4 साथियों समेत शहीद। सौले अल अरूरी का शुमार तूफानुल अक्सा की मंसूबा साजों में होता था। वो इसराइल की हिट लिस्ट में पहले नंबर पर थे। शहीदों में अल-कसाम ब्रिगेड के कमांडर समीर फाइंडी और अबू आमिर भी शामिल। हिजबुल्लाह का हमास के नायब सरबराह की शहादत का बदला लेने का ऐलान। लबनान की सरहद पर मुतअद्दिद इजरायली फौजियों को हलाक कर दिया। गजा फलस्तीनियों की सरजमीन है और रहेगी। अमरीका ने इजरायली वज़रा की जानिब से फलस्तीनियों को गजा से निकल जाने के बयान की मजम्मत कर दी। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर का कहना है, फलस्तीनियों की सरजमीन के खिलाफ इजरायली वज़रा के बयानात इश्तियाल अंगेज और गैर जिम्मेदाराना है। इसराइल अमरीका के झंडे का कोई सितारा नहीं, अपने मुफाद के मुताबिक फैसला करेंगे। इसराइल को शिकस्त का खौफ सताने लगा। सेहूनी वजीर दिफा का कहना है, गजा जंग ना जीती तो मशरिक वस्ता से हमारा वजूद खत्म हो जाएगा। गाड़ी मशकूक में लगी। एक लेडीज एक लड़का बैठा हुआ था। उन्होंने चेक किया कि वो मुझे ये कहा कि आप पुलिस वालों की क्या औकात होती है, आप गाड़ी चेक करते हो, आप मुझे कोई चेक नहीं कर सकते। मेरा वालिद साहब सेक्रेटरी दाखिला रह चुके हैं। कराची में पुलिस एहलकार की टांगे तोड़ने वाला अब तक आजाद। एहलकार को गाड़ी से टक्कर मारने वाला सरकारी अफसर का बेटा साकिब वसीम गिरफ्तार न हो सका। तफ्तीशी पुलिस वाकये पर खामोश। जख्मी एहलकार ने बताया, मशकूक गाड़ी चेक करने गया तो जोरदार टक्कर मार दी। होश में आया तो पता चला टांगे और बाजू टूट गया। टक्कर मारने से पहले लड़के ने अपना नाम साकिब वसीम बताया। लड़के ने कहा, वालिद वसीम शमशाद सेक्रेटरी दाखिला रह चुके हैं।
یہ بھی کہا پولیس کی کیا اوقات جو گاڑی چیک کرے، پہلے گالیاں دیں، موبائل میں بیٹھنے لگا تو اڑا دیا۔ کراچی اور انگی ٹاؤن میں فائرنگ سے جاں بحق جماعت اسلامی کا کارکن سپرد خاک، مقتول کے والد نے نماز جنازہ پڑھائی، حافظ نعیم سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ جنازے میں حافظ نعیم سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ وسیم صدیقی کو گزشتہ روز مبینہ طور پر اسٹریٹ کرمنلز نے قتل کیا تھا۔ شمالی وزیرستان میں محسن داوڑ کے قافلے پر فائرنگ، سابق رکن قومی اسمبلی محفوظ رہے۔ پولیس کے مطابق گولیاں بلٹ پروف گاڑی پر لگیں۔ حملہ آوروں کی تلاش جاری ہے۔ محسن داوڑ الیکشن مہم کے سلسلے میں شمالی وزیرستان میں موجود تھے۔ پاکستان میں کورونا کی کیسز کی شرح 1% سے بھی کم ہے۔ لوگوں کے بیمار ہونے کا سبب انفلوئنزا کی وبا ہے۔ قومی ادارے صحت کا کہنا ہے پاکستان میں انفلوئنزا کی ویکسین دستیاب نہیں، اینٹی بایوٹک ادویات ہرگز استعمال نہ کریں، انفلوئنزا سے بچنے کے لیے ماسک کا استعمال کریں، ہاتھوں کو بار بار دھوئیں۔ پرانے پولیسنگ سسٹم کو ختم کر کے نئے دور کے طریقوں کو اپنانا ہوگا، شہریوں کے مسائل حل کرنے پر توجہ دینا ہوگی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر تربیت ASP سے گفتگو، کہا 20 سال کے دوران پولیس میں اتنی ترقیاں نہیں دی گئی جتنی ہم نے 11 ماہ میں دی۔ شہداء کی فیملیز کے لیے 200 کروڑ مختص کیے، 737 تھانوں کی اپ گریڈیشن کی جا رہی ہے۔ سابق وزیر خزانہ سرتاج عزیز سپرد خاک، نماز جنازہ اسلام آباد میں ادا کی گئی۔ سیاسی سماجی شخصیات، غیر ملکی سفیروں سمیت مختلف شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت۔ سرتاج عزیز کافی عرصے سے علیل تھے۔ شاہین آفریدی کو بڑا کھلاڑی بننا ہے یا کروڑ پتی؟ سابق کپتان وسیم اکرم نے سڈنی ٹیسٹ نہ کھیلنے پر شاہین کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ بولے سڈنی ٹیسٹ نہ کھیلنے کا فیصلہ مینجمنٹ کا نہیں، شاہین آفریدی کا ہے۔ کرکٹرز کو معلوم ہونا چاہیے ٹیسٹ ہی اصل کرکٹ ہے۔ وقار یونس بولے شاہین کے نہ کھیلنے کے فیصلے پر ہنسی آ رہی ہے، پچھلے میچ میں وہ بہت بہتر نظر آئے۔ ٹیم مینجمنٹ کے مطابق شاہین کو نیوزی لینڈ میں T20 سیریز کے پیش نظر آرام دیا گیا ہے۔ اسٹار رافیل نڈال کی ٹینس کورٹ میں 1 سال بعد شاندار واپسی۔ برسبین انٹرنیشنل میں نڈال نے آسٹرین حریف ڈومینک کو اسٹریٹ سیٹ میں شکست دی۔ نڈال کی جیت کا اسکور 7-5 اور 6-1 رہا۔ سیالکوٹ کی تحصیل سمڑیال میں بارات پر ڈالر اور یورو کی برسات۔ دلہا کے بھائیوں اور دوستوں نے 100 اور 50 کے نوٹوں کے ساتھ ڈالر اور یورو لٹائے۔ 1 لاکھ روپے کے نوٹ نچھاور کیے گئے۔ بارات میں شامل لوگوں نے خوب پیسے سمیٹے۔ برطانیہ کو شدید طوفان کا سامنا، 150 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں، نظام زندگی بری طرح متاثر۔ لندن میں درخت گرنے سے خاتون ہلاک، کئی مقامات پر شیڈ اکھڑ گئے۔ طوفان کے سبب لندن آئی کو بند کرنا پڑا۔ بس اور ٹیوب ٹرین کا نظام متاثر، طیاروں کو بھی لینڈنگ کے دوران مشکلات۔ طوفانی بارش سے سیلاب کا خدشہ ہے۔ اور دبئی میں اردو کے سب سے بڑے میلے جشن ریختہ کی تیاری۔ فیسٹیول کا انعقاد 27 سے 28 جنوری تک دبئی کے زابل پارک میں ہوگا۔ معروف بالی ووڈ نغمہ نگار جاوید اختر، اداکارہ شبانہ آسمی، فلم ساز اور اداکار شیکھر کپور جلوہ گر ہوں گے۔ ماہرہ خان بیگل، سمینہ پیرزادہ اور عثمان پیرزادہ بھی شرکت کریں گے۔ دلچسپ سیشنز، منفرد گفتگو کا دور چلے گا۔ ARY نیوز کو اردو ادب کے سب سے بڑے میلے کے میڈیا پارٹنر ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔